पंजाब के बेशतर शहरों में आज भी बादल बरसेंगे, अलर्ट जारी। पीडीएम में पंजाब का कहना है कि मानसून बारिशों का 5वां सिलसिला 31 जुलाई तक जारी रहेगा। लाहौर, रावलपिंडी, फैसलाबाद, गुजरांवाला, सरगोधा और मुल्तान समेत दीगर शहरों में तेज़ बारिशें आज मुतवक्के हैं। पीडीएम का कहना है कि मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाकों के नदी नालों में तुग़यानी का ख़तरा है। तूफ़ानी बारिश से मरी के पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का भी ख़तरा है। पंजाब के बेशतर शहरों में आज भी बादल बरसेंगे। लाहौर में मुतादिद इलाकों में काले और गहरे बादल छाए हुए हैं, ठंडी हवाएं चल रही हैं। सूरत हाल क्या है मौसम की, अपडेट्स देते हैं लाहौर से नुमाइंदा कैपिटल टीवी मियाँ आमिर जमील हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जी मियाँ आमिर जमील, आज कितने फ़ीसद चांसेस हैं आज भी बारिश बरसने के? जी बिल्कुल, जब देखा जाए तो इस वक्त पंजाब भर में बल्कि पूरे मुल्क में 5वां स्पेल जो जारी है। पीडीएम की रिपोर्ट के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि उनकी जानब से अलर्ट बताया गया, जिसमें बताया गया कि 31 जुलाई तक ये 5वां स्पेल जारी रहेगा। लेकिन उसके बाद जो प्रोडिक्शन बताई जा रही है महकमा मौसमियात लाहौर की बात करें अगर हम, तो उनकी जानब से बताया जा रहा है कि आगे मजीद बारिशों की जो है वो पेशीनगोई की गई है। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल देखी जा रही है, अगर पीडीएम के जो अलर्ट की बात करें तो इस वक्त जो सूरत हाल है लाहौर समेत दरियाओं के बलाई इलाकों में मूसलाधार बारिश के इम्कानात आज भी मौजूद हैं। जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान नारोवाल में 58 मिलीमीटर, लाहौर में 27, कसूर में 15, मरी में 14, सियालकोट में 7, झेलम में 5, मंगला और गुजरात में 1-1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। जबकि पीडीएमए के सूबाई कंट्रोल रूम समेत डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स को अलर्ट कर दिया गया है। रावलपिंडी, फैसलाबाद, गुजरांवाला, सरगोधा, मुल्तान, साहिवाल, बहावलपुर, झेलम, अटक, चकवाल, मरी, गलियात, मियांवाली, नारोवाल, गुजरात, सियालकोट, टोबा, टेकसिंग, मंडी, बहावलडीन और डीजी काम में भी तेज बारिशें मुतवक्का बताई जा रही हैं इस अलर्ट में। जबकि मानसून की बारिशों का जो स्पेल है 5वां स्पेल, इसका सिलसिला 31 जुलाई तक जारी रहेगा। मूसलाधार बारिश से जो है नशीबी इलाकों के अलावा नदी नालों में तुग़यानी का खतरा बताया जा रहा है। जबकि तुग़यानी तूफानी जो बारिश है उससे मरी के पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का भी खतरा है। सियाह और मुसाफिर पेशीनगोई की मुद्दत के दौरान इंतहाई मुहतात रहें। तेज बारिश और आंधी मखदूश व कच्चे मकानात को नुकसान पहुंचा सकती है। शहरी मौसम की बरसात में एहतियाती तदाबीर अख्तियार करें, महफूज मकामात पर रहें। डीजी पीडीएमए के मुताबिक मुतलका अजला के अमला और मशीनरी को हाई अलर्ट रखने की हदायत कर दी गई है। जबकि वासा म्यूनसिपल अदारे नशीबी इलाकों में पानी हरगिज खड़ा न होने दें। बारिश के दौरान मुतलका अफसरान फील्ड में मौजूद रहें, सरगर्मियों की पर कड़ी निगरानी रखें और शहरी हंगामी सूरत हाल में पीडीएमए की जो हेल्पलाइन है 1129 उस पर रब्ता कर सकते हैं। लेकिन इजाज़त अगर हम लाहौर की बात करें तो इस वक्त लाहौर के फिजाओं में सूरज और बादलों की आंख मचोली का सिलसिला जारी है। इस वक्त देखा जाए तो शदीद घुटन और हबस का माहौल पैदा हो चुका है लाहौर की फिजाओं में और शदीद हबस इस वक्त महसूस की जा रही है। तो महकमा मौसमियात से मेरी आज इस हवाले से बात हुई तो उनका ये कहना था कि लाहौर में आज भी जो है बारिश के इम्कानात मौजूद हैं, जो कि उनकी जानब से बताया कि 30 से 40% जो है बारिश जो है उसके इम्कानात मौजूद है और आज बारिश हो सकती है लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में। जैसा कि आपने देखा कल भी लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं तेज और कहीं हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई। तो आज इस सिलसिले में महकमा मौसमियात का ये भी कहना है कि वो बारिशों का सिलसिला जो है लाहौर समेत पूरे पंजाब में जो है वो 31 जुलाई तक जारी रहेगा। लेकिन दूसरी जानब वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीन नवाज की खुसूसी हदायत के मुताबिक इस वक्त देखा जाए तो तमाम महकमों को अलर्ट किया गया और खुसूसी तौर पर उनकी जानब से रोज़ाना की बुनियाद पर जो है वो महकमे जो तमाम महकमों से रिपोर्ट्स तलब की जाती है और उनको जो नुकसान होते हैं या जानी नुकसान होते हैं उसके बारे में उनको आगाह किया जाता है। तो इस वक्त जो सूरत हाल है इस वक्त देखा जाए तो वासा और उसके अलावा ज़िला इंतज़ामिया के अदारे इस वक्त अलर्ट हैं। इस वक्त वासा की जानब से लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर उन्होंने कैंप्स लगाए हुए हैं जहाँ पर उनकी मशीनरी मौजूद है। जैसे ही बारिश शुरू होगी उसके साथ ही वो निकासी आप का अमल जो है वो शुरू कर देंगे। जी इजाज़त। अच्छा मियाँ आमिर जमील, आमतौर पे कहा जाता है कि कोई हब्स होती है, गर्मी होती है तो बारिश के बाद वो ख़त्म हो जाती है। हालांकि गुज़िश्ता रोज़ जैसा आपने कहा कि मुख्तलिफ इलाकों में, मेरे ख्याल में निश्तर टाउन के इलाके में जब से मानसून हुआ सबसे शदीद बारिश कल हुई है और बाकी इलाकों में बारिशें हुई हैं लाहौर में। लेकिन उसके बाद से इतलात ये है कि हब्स बहुत ज़्यादा है, जैसे कि आपने भी अभी जिक्र किया, आज सुबह भी हब्स था, कल भी हब्स था, रात ऐसे हब्स में गुजरी है। तो क्या वजह है, टेक्निकली क्या वजूहत होती हैं कि इतना हब्स हो जाता है इतनी शदीद बारिश होने के बावजूद? जी बिल्कुल इजाज़, आपकी बात बिल्कुल ठीक है। जैसा कि आपको पता है मानसून की बारिशों के बाद ये अब जब से बारिशें मानसून की शुरू होती हैं, चाहे वो पुरानी बातों को देखें, पुराने गुज़िश्ता सालों को देखें, तो उस वक्त भी यही सूरत हाल होती है। बारिश जो होती है एक इलाका छोड़ती है, एक इलाके में बारिश नहीं होती, जिसके बाद
جو ہے زمین سے بڑاس نکلتی ہے اور حبس کا خمہ پیدا ہو جاتا ہے. تو اس وقت دیکھا جائے تو اس وقت جو صورتحال ہے ہمارا، اگر لاہور کی بات کریں تو لاہور کافی کنجسٹڈ ہو چکا ہے اور آبادی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے. اس وقت تقریباً 1.5 کروڑ سے زائد آبادی بڑھ چکی ہے اور سارا جو سوسائٹیز بن چکی ہیں، لیکن یہاں پر گرینری ختم ہو گئی ہے. اگر گرینری ہوتی ہے تو اس کے بعد جو حوث اور اس کا کانسیپٹ کافی حد تک کم ہو سکتا ہے. تو اسی سلسلے میں اگر دیکھا جائے تو کل سینئر صوبائی وزیر جو مریم اورنگزیب ہے، ان کی جانب سے بھی بتایا گیا کہ جو رنگ روڈ ہے یا اس وقت اس کے ساتھ ساتھ تقریباً 3 لاکھ سے زائد جو ہے پودے لگانے کا جو ہے وہ عندیہ دیا گیا ہے کہ 3 لاکھ سے زائد جی پودے کل لگائے جائیں گے شجرکاری اور مہم لاہور شروع کو کر گرین دی گئی بنایا ہے. جائے گا. جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کل شجرکاری مہم شروع کر دی انہوں نے کہا کہ جنگلات کی تعداد بھی بڑھانی ہوگی اور یہ رنگ روڈ کے اطراف بھی کوئی تقریباً 3 لاکھ پودے لگانے شروع کر دیے گئے. بالکل اجاز آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. اگر گرینری بڑھے گی تو اس کے بعد جب مونسون کی بارشیں ہوتی ہیں، جب برسات ہوتی ہے تو اس کے بعد جو معاملات ہوتے ہیں جو گرینری کی وجہ سے ہوا میں جو ہے کافی زیادہ نمی برقرار ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے حبس کی شدت کم ہوتی ہے. تو اس وقت دیکھا جائے تو لاہور میں گرینری بالکل ختم ہے. اگر کوئی نجی سوسائٹی ہے تو چند ایک نجی سوسائٹیز میں جہاں پر گرینری دیکھنے میں آتی ہے، لیکن اگر آپ دیکھیں گے اس کے علاوہ کینال میں آپ کو گرینری نظر آئے گی، لیکن باقی علاقوں میں درخت پودے بالکل غائب ہو چکے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے. جیسا کہ آپ کو پتا ہے پوری دنیا میں گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے، موسمیاتی تبدیلیاں شروع ہو چکی ہیں. آپ اگر پچھلے 10-15 سال پہلے چلے جائیں تو آج کل کے دنوں میں شدید لو اور شدید گرمی ہوتی تھی، لو چلتی تھی، لیکن اب جو ہے ماحول بالکل ڈفرینٹ ہو چکا ہے. لیکن محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ آنے والے سالوں میں مزید جو اس میں تبدیلی آئے گی اور مزید جو ہے بارشیں بھی ہو سکتی ہیں، تھنڈر اسٹارم بھی ہو سکتے ہیں، تیز آندھی اور طوفان بھی آ سکتے ہیں. تو اس سلسلے میں حکومت نے بھی ساتھ جڑ کے بیٹھ کی ہے اور حکومت سے اگر ہم وفاقی حکومت کی بات کریں یا صوبائی حکومت کی بات کریں تو انہوں نے اس حوالے سے خصوصی طور پر ایسے اقدامات کرنے شروع کر دیے تاکہ آئندہ آنے والے دنوں میں جب شدید بارشیں ہوتی ہیں، تھنڈر اسٹارم ہوتے ہیں یا آندھی طوفان آتے ہیں تو اس میں جانی نقصان نہ ہو، مالی نقصان نہ ہو. اور اس حوالے سے جو ماحول پیدا ہو جاتا ہے گلوبل وارمنگ کی وجہ سے، اس کو کافی حد تک کنٹرول کرنے کے لیے کوششیں شروع کر دی گئی ہیں اور اس کے لیے اقدامات شروع کر دیے گئے ہیں. جی میاں عامر جمیل، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ اس دفعہ تیز بارشیں ہوں گی، اگلی دفعہ بھی ہوں گی. یہ جو اب برسات چل رہی ہے یہ 31 جولائی تک تو یہ والا اسپیل ختم ہونا ہے 5واں، تو برسات کب تک ختم ہونی ہے؟ اس کے بارے میں کوئی اطلاعات ہیں؟ جی بالکل اجازت. جیسا کہ آپ کو پتا ہے برسات کا مہینہ تقریباً 1.5 سے 2 مہینے تک برسات کا سلسلہ جاری رہتا ہے. جیسا کہ مونسون جو ہے وہ اس وقت شروع ہو چکا ہے، بلکہ مونسون اب کلوزنگ کی طرف جا رہا ہے. تو تقریباً اگلے اگست کے 15 دن تک مزید بارشوں کی جو ہے اس وقت پیشین گوئی پریڈکشن جو ہے ہمارے پاس آ رہی ہے کہ اگست کے پہلے ویک اور دوسرے ویک میں بارشوں کا سلسلہ شروع دوبارہ ہو سکتا ہے. لیکن اس کے بعد موسم میں تبدیلی شروع ہو جائے گی، اس کے بعد راتیں ٹھنڈی ہو جائیں گی اور دن کے وقت جو ہے گرمی کا حبس کا احساس ہوگا، لیکن اس طرح کا نہیں ہوگا. ماحول میں کافی ٹھنڈک ہو جائے گی، کافی نمی پیدا ہو جائے گی، جس کی وجہ سے کافی زیادہ مسائل شروع ہو جائیں گے. اور اس کے بعد جو آپ دیکھیں تو جیسے جیسے موسم میں تبدیلی آئے گی اس کے بعد سردی کا سسٹم شروع ہو جائے گا اور سردیاں بھی اس دفعہ کافی زیادہ بتائی جا رہی ہیں کہ سردیاں بھی بڑی شدت کی ہوں گی اور سرد ماحول ہوگا. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے موجودہ، اس وقت گلوبل وارمنگ جو موسمیاتی تبدیلیاں ہیں وہ اس وقت پاکستان پر کافی اثر انداز ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. اور اس سلسلے میں حکومت کی جانب سے اور عوام کی جانب سے عوام کو بھی چاہیے اس سلسلے میں گرینری میں اضافہ کریں، درخت لگائیں، پودے لگائیں تاکہ ماحول جو ہے ارد کا ماحول سموگ میں بھی اس میں سموگ سے بھی بچا جا سکے گا اس صورتحال میں اگر؟ جی بالکل اجازت، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. جیسے یہ حبس اور یہ سسٹم ختم ہوگا اس کے بعد سموگ کا سسٹم شروع ہو جائے گا. جب سموگ کا سسٹم شروع ہوگا تو اس کے لیے آپ کو گرینری اور اس کی بہت سخت ضرورت ہوتی ہے. اگر وہ آپ کے پاس گرینری ہوگی تو آپ کا سموگ کا جو ماحول ہے وہ بہتر ہوگا. اور اس سلسلے میں عوام کو جو مسائل ہیں جیسے نزلہ زکام، کھانسی، گلا خراب ہونے کے جو مسائل ہوتے ہیں، آنکھوں میں انفیکشن کے جو معاملات سامنے آتے ہیں تو اس کو کافی حد تک کنٹرول کیا جائے گا. تو اس سلسلے میں حکومتوں کو یہ جلد فیصلے کرنے ہوں گے، یہ جلد ایسے اقدامات کرنے ہوں گے تاکہ اس سارے ماحول کو، جیسا کہ آنے والے سالوں میں جو ماحول بننے جا رہے ہیں موسمیاتی تبدیلیوں کو سے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کافی زیادہ ان کو اقدامات اور انتہائی مؤثر اقدامات کرنے پڑیں گے تاکہ لوگوں کو سیو کیا جائے، لوگوں کی انسانی جانوں کو بچایا جا سکے، لوگوں کی املاک کو بچایا جا سکے. بہت شکریہ میاں عامر جمیل، آپ نے تفصیلی اپڈیٹ کیا.